तमाम पार्टिसिपेंट्स को दी लर्नर्स एकेडमी ऑनलाइन की तरफ से खुश आमदीद। मैं हूं आपका टीचर मोहम्मद नईम अशरफ। चलिए आज के मौजू की तरफ चलते हैं। ये आप हेडिंग देख रहे हैं, मेकिंग ऑफ एस फॉर्म। तो इससे पहले आप एस फॉर्म का यूज पढ़ चुके हुए हैं कि एस फॉर्म जो है वो प्रेजेंट ओनली में यूज किया जाता है इन अल्फाज के साथ। यानी कि वहां पे हमने दो चीजें उसके मुतालिक पढ़ी थी कि नंबर एक, टेंस प्रेजेंट होगा, एस फॉर्म की बात कर रहे हैं, और अल्फाज ये होंगे ही, शी, इट, दिस, दैट, और किसी भी सिंगुलर नाउन के साथ इस्तेमाल होता है, और कभी कभार ये देर के साथ भी इस्तेमाल होता है, जो कि आगे जाके इंशाल्लाह एक्सप्लोर हो जाएगा। यूज पढ़ने के बाद आज हम जो है उसका मेकिंग पढ़ रहे हैं कि एस फॉर्म जो है ये बनाया कैसे जाता है। तो जाहिर है ये पहले हमने मौजू डिस्कस नहीं किया। और एक चीज आपने और जहन में रखनी है कि जब भी हम कोई मौजू लेकर आते हैं तो ये बात आपके जहन में होनी चाहिए कि उसका कनेक्शन नेक्स्ट किसी टॉपिक से जरूर होता है। अब नेक्स्ट से मुराद ये नहीं है कि वेरी नेक्स्ट डे हो सकता है, उससे अगले। वालेकुम अस्सलाम जी। मुकद्दस कैसे हैं आप? बड़े दिनों बाद मुझे नजर आए हैं। खैर है, आप गायब रहते हैं सर, कुछ प्रॉब्लम्स थी इसलिए। अच्छा, अल्लाह खैर करे। कोई खैर की प्रॉब्लम्स हो, बाज़ का सीरियस होती हैं तो अल्लाह उनसे। सीरियस तो नहीं है, महकमाना है मतलब। अच्छा, महकमाना, अल्लाह खैर करे। हाँ जी। तो तो सर कल आज हमने भी रिपीट नहीं करना था, आप कह रहे नहीं, ये एक्चुअली ये था कि कल मैंने लेक्चर तो नहीं देना था, फिर वो मंजूर आए हुए थे तो मैं भी बेजार हो था। कल कोई पार्टिसिपेंट नहीं आया तो मैंने उनसे ही बात फिर कर ली, तो रिकॉर्डिंग मैंने नहीं की थी। तो आज चले, आप दो तो है ना, बाकी जो 7-8 हैं फिर जाहिर है उनसे शेयर हो जाएगी। कुल एक्चुअली 10 पार्टिसिपेंट्स हैं, तो उनमें से बस कभी आपको पता 4 आते हैं, 5 आते हैं, चाहे बाकी यकीनन वीडियोस देख लेते हैं। जी सर। तो ये एक्चुअली कल वाला ही मौजू है। तो कल मैंने ये पढ़ाया था लेकिन उसको रिकॉर्ड मैंने नहीं किया था, मैंने उसकी जरूरत ही नहीं समझी। तो चलिए, थैंक्स फॉर टॉकिंग। अच्छा मुझे लगा जी कि सर। आपने बात की। मैं भी चाहता होता हूँ कि बात की जाए, आपने ऑन रहना है। अच्छा, जी हम सर। ये जो पढ़ रहे हैं, जाहिर है पहले हमने एस फॉर्म का यूज पढ़ा है। मैं ये नहीं कह रहा कि बाकी फॉर्म्स को नहीं आज हम डिस्कस कर रहे, सिर्फ एस फॉर्म पर हमारा फोकस है। हम इसका यूज पढ़ चुके हुए हैं कि जो प्रेजेंट टेंस में होता है सिर्फ, और ये जो अल्फाज है दिए हुए, ये पहले भी मैं अभी दोहरा चुका हूँ, पहले भी इससे पहले हम इसको पढ़ चुके हैं। लेकिन आज उसी एस फॉर्म की मेकिंग कैसे की जाती है ये हमारा मौजू है, और जाहिर है ये आगे जाके कोई डेवलपिंग स्टोरी है। आज के लेक्चर में हम सीखेंगे कि एस फॉर्म बनाते कैसे हैं। नंबर एक, सबसे पहले सबसे आसान और मारूफ तरीका, मारूफ का मतलब है जाना पहचाना, नोन तरीका ये है कि वर्ब के बेस फॉर्म के आखिर में एस लगाएं। जाहिर है ये सबको आपको पता है कि बेस फॉर्म के अगर एंड पर हम एस लगा देते हैं कुछ वर्ब्स के साथ तो वो एस फॉर्म बन जाता है। जैसे कॉल है तो उससे कॉल्स बन गया। ये देखिए मैंने रंगीन किया हुआ है, सबको अलग अलग रंगीन किया होता है ताकि सबको समझ आए बात। ओपन है तो इसका एस फॉर्म ओपन्स बन गया, क्लोज है तो एस फॉर्म क्लोजेस बन गया, ड्रिंक है तो ड्रिंक्स बन गया, फील है तो फील्स बन गया, राइट है तो राइट्स बन गया, एटसेट्रा एटसेट्रा। नंबर दो, जिन वर्ब्स के आखिर में जेड, एस, ओ, एक्स, एस, एच या सी एच आ जाए तो उनके आखिर में ई एस लगाते हैं। यानी कि अभी हमने पढ़ा कि एस लगाते हैं, लेकिन अब एक और सूरत आई है कि कुछ वर्ब्स ऐसे होंगे जिनके आखिर में ये डायग्राफ या मोनोग्राफ्स लगेंगे तो फिर एस नहीं लगाएंगे बल्कि ई एस यूज करेंगे। जाहिर है बनेगा तो वो भी एस फॉर्म ही ना। ये देखें एस जी फॉर्म। सर। अच्छा, सबसे पहले जिस तरह हमारे पास जेड है तो ये देखें, जेड की कुछ मैं एग्जांपल्स बस। लेके, मसलन बज, बज का मतलब होता है बजर बजाना, ये जो बेल्स भी घर में लगी हुई होती हैं। तो ये देखें जेड, जेड वही रेड में आया, और ई एस जिस तरह इधर ग्रीन में शो किया था इधर। यानी कि पैटर्न सेम चलेगा ताकि समझने में, आप कलर सेम रखेंगे ताकि समझने में सबको आसानी हो। इस तरह फिज जी है, सर। फिज है शू शू की आवाज। ये जो बोतल वगैरह हम पीते हैं, बोतलें जो हम पीते हैं एरेटेड वाटर, इसको एक्चुअली फिजी ड्रिंक कहा जाता है।
फिजी ड्रिंक किस कहा जाता है कि जब आप उसको उसका टन ओपन अप करते हैं तो वो फिज करके आवाज आती है, तो वो वाली आवाज जो होती है उसको फिज। तो ये देखें जेड रेड में आ गया और यस फिजिज। इसी तरह फ्रिज है, फ्रिज है घुंघराले करना, बालों के घूंगर बनाना, तो ये एंड पे जेड आया है, तो ये देखिए जेड के बाद ईएस, यानी कि ये भी एस फॉर्म बन रहा है लेकिन ईएस लगा के। अब फिज है, ये फिज और ये फिज एक ही चीज है और उसके बाद भी। नेक्स्ट हमारे पास था एस, तो एस से ये देखें पास, जिस तरह एग्जाम पास करना, तो ये देखें ईएस आ गया। इस तरह गैस, नाउन नहीं वर्ब, कहीं आप ये ना समझे कि पता नहीं मैंने गलती से लिखी है, गैस नाउन के तौर पे आप जानते, मैं वर्ब बता रहा हूं आपको। तो ये देखिए गैस, फिर मैं आपको बता दूं नाउन नहीं है ये, यहाँ पे वर्ब है। ये देखिए ऐसा आया, तो ये देखें यस आगे क्रॉस, ऐसा आया और ये देखिए यस। इस तरह एनकम्पस, तो एनकम्पस ऐसा आया, तो ये देखें ईएस आ गया। एनकम्पस का मतलब होता है घेरे में लेना, घेराव करना, अहाता करना, मतलब घेरे में लेना, अहाता करना, कोई भी मानी हो सकते हैं। मसलन आप कहते हैं कि एयर जो है वो चल रही है और उसने घेराव किया हुआ है पूरे इलाके का, तो हम कहेंगे एयर इज एनकम्पसिंग द होल एरिया, ठीक है, तो उसका एस फॉर्म आप देख सकते हैं। फिर ओ है, तो ये देखें ओ के बाद ये देखें ईएस, डू है तो ये देखें ईएस। इस तरह अनडू है, अनडू का मतलब है गाड़ना, तबाह करना, बर्बाद करना, खोलना, उलट करना, यानी कि डू को जब भी आप उलट करना चाहेंगे तो आप अनडू कहेंगे। मसलन एक ताला लगा हुआ है तो उसको खोलने को आप कहेंगे प्लीज अनडू द लॉक, प्लीज, यानी कि वो लॉक है तो लॉक को अनडू कर दो, उलट जैसे कोई फाइल डिलीट करते हैं तो फौरी नीचे हाँ जी हाँ आ जी, उसको जाता है अनडू, अनडू। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जो भी डू है उसको उलट करना अनडू है। तो ये देखिए डज आ गया। इस तरह एको, एको नाउन के तौर पे नहीं वर्ब, ये सारे वर्ब्स हैं, मुझे दोबारा ना आप बताना पड़े कि आपने कहीं ये नहीं समझना कि ये तो नाउन हमने पढ़ा हुआ है। आपने पढ़ा हुआ है वो एक अलग बात है, मैं ये नहीं कह रहा कि नाउन नहीं है, नाउन भी है, लेकिन यहाँ पे इसीलिए मैं बता रहा था कि गैस यहाँ पे नाउन नहीं है। तो एको का मतलब है गूंजना, जिस तरह कभी कभी आप लोगों के माइक गूंज एकोस, और वो इसका मतलब है इश्क करना, तारीफ करना, खुशामद करना, लल्लू पत्तू करना, ऐसा इश्क करना जिसमें आगे शादी की गुंजाइश हो। तो ये देखें ओ आया है, तो ये देखें वूम्स। आगे है एक्स, नेक्स्ट कैटेगरी थी, तो ये देखें एक्स मैंने रेड, ये तमाम रेड में लिखे हुए जो उधर हमने पढ़े थे वहां भी रेड में लिखे, तो ये देखें मिक्सेस, फिक्स, फिक्स, हाँ जी फिक्सेस, रिलैक्स, ये देखें एक्स के बाद यस। इस तरह वॉश, ये देखें एस एच आ गया, रेड में लिखा हुआ है उसी स्कीम में, तो ये देखें ईएस ग्रीन में मैंने लिखा हुआ ताकि आपको कहीं परेशानी। वॉशेस, द प्रोनाउंसिएशन इज वॉशेस, कुछ पढ़ने की कोशिश करते हैं वॉश, वॉश वॉश नहीं होता, वॉशेस, विश, विशेस, फिश वर्ब। आपने परेशान नहीं होना कि सारे तो नाउन हुंदा है तो आपने ये ऐसे क्यों लिख दिया, नो नो ये वर्ब है। फिश का मतलब है मछली पकड़ना, फिशिंग, मैं फिशिंग के लिए जा रहा हूं तो वो वर्ब से ही बनता है ना फिशिंग, तो फिश वर्ब, फिश के और भी खैर मानी है लेकिन फिलहाल फिश का मतलब फिश पकड़ना। तो फिशेस, फ्लैश, नाउन नहीं वर्ब, फ्लैश नाउन भी होता है। तो फ्लैश का मतलब है चमकना, जगमगाना, धमाका होना, एकदम भग करके कोई चीज उड़ना, तो फ्लैशेस। स्मैश, टकराना, कुचलना, पिचका देना, तो स्मैशेस, ये देखे आ गया एस एच। इस तरह क्रैश, क्रैश जाहिर नाउन भी है लेकिन यहाँ पे वर्ब है, तो क्रैशेस। और फिर हमारी लास्ट हमारे पास डायग्राफ था। डायग्राफ उन अल्फाबेट्स को कहते हैं जो दो अल्फाबेट्स मिलके एक आवाज देते हैं। मसलन ये देखिए, मींस दो, हाँ जी, डायग्राफ, डाय का मतलब दो होता है, ये देखिए एस एच मिला तो क्या आवाज आई, श, यानी कि लेटर्स दो है आवाज एक है। ये देखें लेटर्स दो है एस और एच, तो आवाज लेकिन एक है श। और इसी तरह लेटर्स ये भी दो है लेकिन आवाज एक है छ, छ। वैसे ये छ जो है इसके तीन प्रोनाउंसिएशन है, वो फिर कभी आगे बात करेंगे, लेकिन फिलहाल चूंकि मैंने कह दिया है तो मैं थोड़ा सा आपको बता दूं। एक इसका प्रोनाउंसिएशन है छ, एक इसका प्रोनाउंसिएशन है ख, और एक इसका प्रोनाउंसिएशन है ख। जिस तरह उर्दू में खे नहीं होता, खे, ए खे,
तो इसके 3 प्रोनाउंसिएशन होते हैं जो इंशाल्लाह कभी आगे जाके प्रोनाउंसिएशन के चैप्टर्स में हम, तो छ, ख, ख, जिस तरह केमिस्ट्री हम कहते हैं, केमिस्ट्री में ख इसकी आवाज, हाँ इसमें क की आवाज होती हाँ है। जी। अच्छा, अब ये देखें डायग्राफ किसको कहते हैं, 2 लेटर से एक आवाज बनाना। तो 3 आवाजें मैंने बताई हैं, यानी कि एक आवाज इसकी बन रही है छ, एक आवाज बन रही है ख, और एक आवाज बन रही है ख। आवाज तो एक एक ही है ना, इसलिए डायग्राफ कहते हैं। तो ये देखिए कैच का, ये देखिए ईएस लगा, कैचेस, मैच, मैचेस, इसको भी लोग बाज का मिसप्रोनाउंस करने की कोशिश करते हैं, मैच कहते, मैच, मैच नहीं मैचेस। और मैच स्टिक को भी कहते हैं, ये मैच है, ये तीली, मैच। जी सर। हाँ जी, मैचेस, अटैच, अटैचेस, फेच। फेच का मानी आप सुन ले, फेच का मतलब होता है जाकर लाना, ब्रिंग का मतलब होता है लाना, और फेच का मतलब है जाकर लाना। कैसे जाकर लाना, आप मेरे पास बैठे हुए तो मैं कहता हूँ कि मुकद्दस प्लीज फेच मी अ ग्लास ऑफ वाटर, क्या मतलब बनेगा, जाओ और ग्लास का आप पानी का लेकर। यहां से नहीं, तर्जमा ये करने की जरूरत नहीं कि जाओ और जाकर पानी लेकर, वो तो समझाने के लिए कहा, मतलब तो हम तो अपनी जुबान में यही कहेंगे कि मुझे एक गिलास पानी ला कर दे। मैं बारीकी उसकी बता रहा हूँ कि फेच कब यूज करते हैं, ये बारीकियां जरा समझा करें लैंग्वेज की। फेच जी तब सर। यूज करेंगे जब यहां से जाकर लाना होगा, और ब्रिंग वैसे ही लाना है, बेशक आप मेरे पास बैठे हैं उसको भी मैं ब्रिंग कह सकता हूँ, और अगर वाटर टैप के पास ही आप खड़े हैं, कूलर के पास खड़े हैं, तो तब भी मैं ब्रिंग कह दूंगा। ब्रिंग चल सकता है, लेकिन फेच सिर्फ तब आप लगा सकते हैं जब आप यहां से जाएंगे, चीज लाएंगे और फिर वहीं पे आएंगे। मेरी बात आपको समझ आई? हाँ, यस सर। ब्रिंग लगा सकते हैं लेकिन फेच तो नहीं ना लगा सकते, फेच सिर्फ इसी सूरत में लगाएंगे। तो चलिए ये स्लाइड जो है हमारी, ये बारीकियां नोट करते जाया करें, लेक्चर्स के वीडियोस भी देख लिया करें दोबारा, फिर आपको याद आ जाती हैं बातें कि यहाँ पे ये जी बात सर। हुई थी, ये बात हुई। चले जी, अब नेक्स्ट जो है स्लाइड, आज हमारा सिर्फ एस फॉर्म की मेकिंग पे ही है लेक्चर। नोट, सिवाय ओ के पिछली स्लाइड में दिए गए तमाम अल्फाबेट्स अगर किसी नाउन के आखिर में आ जाए, वो जो अल्फाबेट्स और डायग्राफ्स हमने दिए थे, मोनोग्राफ्स और डायग्राफ्स, ए को सॉरी ओ को निकाल के वो बाकी जो 5 बचे हैं, वो अगर किसी नाउन के आखिर में आ जाते हैं तो उनका नाउन, उनके नाउन का प्लूरल बनाने का भी वही असूल है। जिस तरह हमने वर्ब का एस फॉर्म बनाया है ना, जेड से, एक्स से, ओ से, सी एच से, एस एच से या एस से, तो ओ को निकाल दे, बाकी बच गए 5, तो 5 जो नाउन उनसे बनेंगे वो भी उसी तरीके से बनेंगे। तो एक एक मिसाल मैंने दी, चुके समझ तो आपको आ ही चुकी है पीछे वाली मिसाल। मसलन मैच है, वहां हमने वर्ब के तौर पे इस्तेमाल किया, यहाँ नाउन, ये देखिए उसका प्लूरल वैसे ही बन रहा है। डिश, एस एच आ गया, श, ये देखें उसी तरतीब से उसका नाम, यानी कि वर्ब भी इसी तरह बनते हैं और नाउन्स भी इसी नाउन भी तरह इसी बनते, तरह सेम बनते फॉर्मूला ये अप्लाई होता, ओ को निकाल के। हैं। बिल्कुल। टैक्स, ये देखें एक्स आ गया, ये देखें टैक्सेस। बस, तो ये देखें बसेस। बस। क्लियर होगी बात? अच्छा, नोट, ऐसे तमाम नाउन्स जिनके आखिर में ओ आता है, वो जो ओ ऊपर हमने छोड़ दिया था, अब उसकी वजाहत हो रही है। अगर वो अंग्रेजी नाउन्स है, अंग्रेजी नाउन्स, ये तवज्जो पे रखनी है आपने बात, अंग्रेजी नाउन है तो उनके प्लूरल बनाने के लिए उनके आखिर में ई एस लगाया जाता है। जैसे मैंगो, ये अंग्रेजी का लफ्ज है तो इसका प्लूरल ये देखें ई एस लग गया। इस तरह पोटैटो, ये देखें ई एस लग गया। यहां तक तो ये बात यही थी। लेकिन ऐसे नाउन्स जिनके आखिर में ओ तो आता हो लेकिन वो हो फॉरेन वर्ड्स, यहां पे हमने ये देखें अंग्रेजी नाउन्स, यहां पे एक और बात आ गई और वो हो फॉरेन वर्ड्स, तो उनका प्लूरल बनाते हुए सिर्फ एस लगाया जाता है। ओ को यहां पे इसलिए निकाला था चूंकि वहां पे वो वेरी कर रहा है, वर्ब में तो ई एस लगना ही लगना था, नाउन में ये शर्त अब तब्दील हो गई। वैसे वर्ब में भी वो तब्दील होती है कहीं कहीं, लेकिन वो आगे आगे जैसे आप पढ़ते जाएंगे तो आपको पता चलेगा। बहरहाल यही ओ के हवाले से वर्ब पे भी एक्चुअली फॉर्मूला अप्लाई होता है, लेकिन वहां मैंने जानबूझ के नहीं डिस्कस किया। जानबूझ के इसलिए नहीं डिस्कस किया
کہ نیٹی گریٹی میں بندہ پڑھ کے تو اس کا دماغ ہی آپ طالب علم ہے, آپ نے خام خواہ کنفیوز ہو جانا. تو ہمیں ویسے ہی یہ چیزیں مطلب ہمارے وجود میں بینگ ٹیچر یہ ڈھل چکی ہیں, تو میں اس لیے ذرا میٹیریل کم سے کم رکھتا ہوں. تو یہ دیکھیں مثلا پیانو, اب یہ فورن ورڈ ہے تو اس کو آپ ای ایس نہیں لگا سکتے, یہ پیانوز ہے صرف ایسا. اسی طرح ڈائنمو, وہ جو سائیکلوں پہ پرانے زمانے میں ڈائنموز لگاتے تھے بجلی پیدا کرنے کے لیے, یہ فورن ورڈ ہے. تو یہ دیکھیں یس آ گیا, ایٹسٹرا ایٹسٹرا. مطلب آپ یہ اگر مجھ سے سوال پوچھیں, ویسے پوچھا تو نہیں میں خود ہی, کہ سر ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ ایسا لگے گا یا یہ, ظاہر ہے پڑھ پڑھ کے جیسے جیسے الفاظ آتے جائیں گے آپ کی ریڈنگ میں, اسٹڈی میں, انگریزی پڑھنے سے آپ کو یہ سمجھ آتی جاتی ہے. نیکسٹ جی پوائنٹ, جن ورب کے آخر میں ایس فارم ہمارا موضوع ہے, جن وربز کے آخر میں وائے آتا ہو اور پھر وائے سے پہلے کوئی کانسوننٹ بھی آتا ہو تو وائے کو آئی ای میں تبدیل کر دیتے ہیں اور پھر آئی ای کے بعد ایس لگاتے ہیں. مثلا فرائی, اب یہ دیکھیں وائے آ گیا اور وائے سے پہلے یہ دیکھیں کانسوننٹ آئے ہوئے, تو یہ دیکھیں وائے کس میں, یہ ریڈ میں وائے ہے اور وہی وائے یہاں پہ ریڈ میں لکھا ہوا, یہ کس میں تبدیل ہو گیا, آئی ای میں, اور ایس لگ گیا. یہ بھی ایس فارم بنانے کا ایک طریقہ ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فرائی کے آخر میں وائے آتا ہے اور وائے سے پہلے آر کانسوننٹ آتا ہے, تو اس وجہ سے وائے کو آئی ای میں تبدیل کر کے ایس لگایا گیا ہے. آئیے اس اسپیلنگ رول کی مزید مثالیں دیکھتے ہیں. مثلا یہ دیکھیں کیری, یہ دیکھیں وائی ریڈ میں ہے تو وہی ریڈ یہاں پہ آ گیا. کیریز میری, شادی کرنا, ریڈ کو آپ نے دیکھنا کہ وہ وائی ادھر ریڈ ہے تو وہی وائی یہاں پہ اب ریڈ ہے. یہ آئی می اور ایس, آئی ای میں چینج ہوا اور ایس لگ گیا. میریز, یہ ایس فارم بنانے کے فارمولا. کرائے, تو یہ دیکھیں آئی ای اور یہ دیکھیں ایس. ڈیفائی, یہ دیکھیں وائی, وائی آئی ای میں تبدیل ہوا, ایس لگ گیا. کروسیفائی, کروسیفائی کا مطلب ہوتا ہے سولی پہ چڑھانا, تو یہ دیکھیں وائی یہاں پہ آئی ای میں تھا جی, کروسیفائز. اس طرح آئیڈینٹیفائی, آئیڈینٹیفائی, یہ دیکھیں وائی, وائی یہاں پہ آئی ای میں بدل گیا اور ایس لگ گیا. اس طرح اسٹوپیفائی, اسٹوپیفائی کا مطلب ہے مدہوش کرنا, سر پر کوئی چیز مار کے بے ہوش کر دینا. پنجابی میں ہم ایک لفظ کہتے ہیں ڈور پورا جا ہو گیا فلانا بندہ, شاید آپ کو پنجابی آتی ہے کہ نہیں, یعنی کہ وہ حواس باختہ ہے. ایکچولی اسٹوپیفائی کا مطلب وہ ہوتا ہے حواس باختہ کر دینا, جب بندہ اپنے حواس میں نہ رہے. یعنی کہ ایک تو نشے میں ہوتا ہے نا, شراب یا اس طرح نہیں, وہ بھی نشہ اسٹوپیفائی ہے, لیکن کوئی اور بھی سچویشن ایسی ہو سکتی ہے, آپ کا سر کہیں لگ گیا اور آپ کو 5-10 منٹ ہوش ہی نہیں آیا, آپ ایسے ہی گھوم رہا ہے آپ کا سر, وہ بھی اسٹوپیفائی ہے. کلیئر ہوگی بات. چلے جی ہماری لاسٹ آج کی جو سلائیڈ ہے, یہ دیکھیں نوٹ, واؤلز کے علاوہ یہاں پہ اس کا پرننسیشن نوٹ کر لیں. آپ اس کا پرننسیشن کرتے ہیں آپ کے ٹیچر واول, واول اس کا پرننسیشن نہیں ہے. مطلب آپ کو میں کیا کیا بتاؤں کہ کیا کیا غلط نہیں ہمیں پڑھایا جاتا ہے. اس کا پرننسیشن واول نہیں ہے, میں نے بھی ظاہر ہے واول پڑھا ہوا ہے تو مجھے پتا ہے نا کہ کیا پڑھاتے ہیں. تو اس کا پرننسیشن ہے واؤل. یہ دیکھیں واؤل, ہاں واول نہیں, کے علاوہ باقی تمام الفابیٹس کو کانسوننٹ کہتے ہیں. پیچھے جو ابھی ہم نے کانسوننٹ کی بات کی, اب اس کی میں وضاحت کر رہا ہوں کہ 5 ہو گئے واؤلز تو باقی جو بچ گئے وہ کانسوننٹ ہیں. جیسے بی اے ہو گیا واؤل تو بی آ گیا, سی آ گیا, ڈی آ گیا, ای پھر واؤل آ گیا, ایف جی ایچ آئی پھر واؤل آ گیا, کے ایل ایم این او پھر واؤل آ گیا. یعنی کہ واؤل نکال دیں 5 تو باقی جو 21 بچے ان کو کانسوننٹ کہتے ہیں. نوٹ, واؤل کا تلفظ ہمارے یہاں واول کیا جاتا ہے, جو ابھی میں نے بات کی, جو کہ غلط ہے. اس کا درست تلفظ واؤل, یہ میں نے اردو میں بھی لکھ دیا ہے. ویسے اردو میں پرننسیشن کیے نہیں جا سکتے انگریزی کے, لیکن میری کوشش ہوتی ہے چونکہ ہمارے میڈیم جو ہے وہ اردو پنجابی ہے, تو that's why I try to express each and everything in Urdu and Punjabi so the students can conceive them in the right manner. اگر میں انگریزی میں مطلب if I start speaking in English and try to explain everything, each and everything in English, there are apprehensions that each and everything might go over your heads. تو میں اس خطرے سے بچنے کے لیے میں اردو اور پنجابی یوز کرتا رہتا ہوں تاکہ ہم سیکھ سکیں, ہم انگریزی سمجھنے کے چکر میں نہ پڑے رہے. تو واؤل اس کا پروننسیشن ہے. نوٹ, اوپر بیان کردہ وائی کا اصول عام طور پر ورب کی دیگر فارمز کے ساتھ بھی استعمال ہوتا ہے.
یہاں پہ فارمز کو میں نے گرین کیا ہوا. جب بھی میں گرین یا ریڈ کروں تو اس کا مطلب ہے کہ میں نے کوئی ہائی لائٹ کیا, کوئی اسپیشل بات کرنی. دیکھیں فارم کا ہمارے ذہن میں تصور بیٹھا ہوا کہ شاید ورب کا فارم ہوتا ہے نا. فارم کا مطلب سیدھا سیدھا جانے تو اس کا مطلب ہے شکل, حالت, حلیہ. اور وہ کسی چیز کی بھی فارم ہو سکتی ہے, وہ ناؤن کی بھی ہو سکتی ہے. مثلا بوائے کیا ہے, سنگولر فارم ہے ناؤن کی, تو اس کی پلورل فارم کیا ہوگی بوائے کی, بوائز. وائز. اب دیکھیں میں نے فارم کا لفظ استعمال کیا یہاں پہ بھی. جی اچھا اسی طرح میں کہتا ہوں ایڈجیکٹو گڈ, یہ اس کی بیس فارم ہے. یا پوزیٹو فارم کہہ رہے ہیں تو اس کی کمپیریٹو فارم کون سی ہوگی, بیٹر. اور اس کی سپرلیٹو فارم کون سی ہوگی, جس کو ڈگری بھی آپ کہتے ہیں, مجھے پتا ہے ڈگری کہا جاتا ہے, بیسٹ. بیسٹ. یعنی کہ فارم کا تعلق ورب سے نہیں ہے. ورب میں بھی تو شکل ہی بدلتی ہے اس کی, یعنی کہ گو, گوز, گوئنگ, وینٹ, گون. تو جہاں بھی کوئی اس کی تبدیلی کا حوالہ آئے گا تو اس کو ظاہر ہے ہم فارم ہی کہیں گے نا, شکل ہی ہم کہیں گے. تو ناؤن کی سنگولر فارم بک ہے, تو پلورل فارم بکس ہے. فارم کی وضاحت میں یہاں کر رہا ہوں کہ فارم کو کہیں آپ ورب کے ساتھ, ورب کے ساتھ ریلیٹ. ہاں جی یہ پڑھنے میں بیوقوفیاں ہیں جو ہم سے کروائی گئی ہیں, جو ہمیں اتنی غلط چیزیں پڑھائی گئی کہ ہمارے ذہن میں یہی بیٹھا کہ فارم کا مطلب ہی ورب ہوتا. نو نو, ورب آپ کو جب بتایا تھا تو آپ کو یہ بتایا تھا کہ یہ دیکھیں ورب کی فارمز کیا کیا ہے, یعنی کہ ورب کی شکلیں کون کون سی ہیں, ورب کی حالتیں کون کون سی ہیں. اسی طرح فارم کہیں بھی اپلائی ہوگا. اچھا اب فرائی, یہ دیکھیں فرائی ورب ہے, اس سے آگے بنا فرائر, یہ دیکھیں وائی آئی ای میں بدل گیا. اب یہ جو فرائر ہے یہ اس برتن کو بھی کہہ سکتے ہیں جس میں ہم کوئی چیز تلے, اور فرائر اس بندے کو بھی کہیں گے جو وہ تل رہا ہو. تو اس کو انگریزی میں ایجنٹ ناؤن کہتے ہیں, جو آنے والے ہمارے ٹاپکس میں آئے گا تو آپ کو بڑا مزہ آئے گا کہ ایجنٹ ناؤن آج آپ نے پہلی دفعہ سنا کہ یار ہم نے تو کامن پراپر ہی سنے, یہ سارے ایجنٹ ناؤن کہاں سے لے آئے. تو یہ بڑی سٹڈی بڑی مزیدار اور ڈیفرنٹ ٹائپ کی ہے جہاں آپ کو بہت کچھ پتا چلتا ہے. تو فرائر ایجنٹ ناؤن ہے جو آگے جا کے آپ کوئی بھی بات آپ نے مقدس اور ولید ذہن میں رکھنی کہ جو میں انٹروڈیوس کراؤں گا وہ میں نے ایکسپلین بھی کرنی, آپ پریشان نہ ہوا کریں. نو سر. ہاں تو یہ دیکھیں فرائیڈ آ گیا, اس کی پاسٹ فارم دیکھیں, پہلے ہم ایس فارم بنا رہے تھے, یہ دیکھیں اس طرح کیری ہے تو کیریئر, یہ ایجنٹ ناؤن ہے جو موٹر سائیکل کے پیچھے لگا ہوتا ہے, جو سائیکل کے پیچھے, اور بندے کو بھی کیریئر کہیں گے, اور کسی بھی چیز ایسی کیریئر کہیں گے جو اٹھا کے جا رہی ہو, چونکہ سائیکل کا کیریئر بھی تو اٹھانے کے لیے کام آتا ہے نا. تو یہ ایجنٹ ناؤن ہے اور اس کا یہ پاسٹ ہے کیریڈ. یہ دیکھیں وہی فارمولا آئی ای اور ڈی. اس طرح ڈیفائی, ڈیفائی کا مطلب ہے آگے سے انکار کرنا, گستاخی کرنا. کوئی میں آپ کو کہتا ہوں مقدس یہ کریں تو آپ میری مانتے نہیں, اس کو ڈیفائی کرنا کہتے ہیں. ویسے بے شک آپ نے مجھے جواب نہ دیا ہو کہ میں نہیں کرنا, لیکن آپ مانتے نہیں ہیں میری بات, تو یہ ڈیفائی کرنا ہوتا ہے. آپ کوئی الٹ ہی کام اس کے کرتے ہیں تو پھر اس کو کہا جاتا ہے کہ فلاں بندہ یہ چیز ڈیفائی کرتا ہے. تو یہ دیکھیں ڈیفائر, ڈیفائر ہے ڈیفائی کرنے والا ایجنٹ ناؤن, ڈیفائیڈ. اس طرح پیوریفائی ہے پیوریفائر, کسی بھی فلٹر کو کہیں گے, کسی بندے کو کہیں گے, کوئی بھی ایسا آلہ جو پیوریفائی کرتا ہے, یعنی کہ ایجنٹ ناؤن پیوریفائر, یہ پیوریفائڈ. ایمپلیفائی, ایمپلیفائی کا مطلب ہوتا ہے بڑھانا, زیادہ کر دینا. آپ کو پتہ سپیکروں کے ساتھ کسی زمانے میں, پرانے زمانے میں ایمپلیفائر لگتے تھے. تو ایمپلیفائر کیا ہے, ایجنٹ ناؤن, جو آگے جا کے ایجنٹ ناؤن آپ کو سمجھ آنے والا ہے, پریشان نہ ہو. اور ایمپلیفائڈ, تھوڑا سا آج کانوں میں کچھ ایجنٹ ناؤن بھی گیا ہے کہ یہ بھی کوئی ہوتا ہے. ہاں جی یہ بڑے مزے کے ناؤنز ہیں, آپ پڑھیں گے تو آپ کو مزہ آئے گا. نوٹ, ایسے وربز جن کے آخر میں وائے ہو لیکن وائے سے پہلے کوئی واؤل ہو تو پھر وائے اپنی شکل عام طور پر, یہ دیکھیں گرین میں لکھا ہوا ہے, عام طور, ان کے عام طور پہ نہیں کرتا, ویسے وہ کبھی نہ کبھی وہ تبدیل کر بھی سکتا ہے. عام طور پہ کہا گیا ہے, عام طور پہ نہیں کرتا, 99% نہیں کرتا, لیکن کہیں کر بھی سکتا ہے, وہ بعد کی باتیں. یہ دیکھیں پلے ہے, تو یہ دیکھیں یہ ورب بھی ایسے ہی بنے گا اور ناؤن بھی ایسے بنے گا, اس لیے میں نے ورب اور ناؤن اب الگ نہیں لکھے. پلے ایز اے ناؤن اور پلیز ایز اے ورب, تو جب اس کی پلے کی جمع پلیز بنائیں گے تو تب بھی وہی, اور جب ورب بنائیں گے تو تب بھی یہی رہے گا. کھیل ڈرامہ جس کو ہم کہتے ہیں, تو پلے
یہ ناؤن بھی ہے ورب بھی ہے. تو یہ دیکھیں اس طرح پلیئر یہ ایجنٹ ناؤن اور پلیڈ, یہ دیکھیں وہی اصول رہا, وائی نہیں بدلا, آئی میں نہیں بدلا. اس طرح ڈپلوائڈ, یہ دیکھیں ڈپلوائز, ڈپلوئر ایجنٹ ناؤن ڈپلوائڈ. اس طرح جرنی, جرنی یہاں پہ ناؤن ہے, یہ دیکھیں جرنی. تو یہ دیکھیں جرنیز, سوری جرنی میں غلط کیا, جرنی یہاں پہ ورب کے طور پہ میں شو کر رہا ہوں, یہ ورب میں نے آپ کے لیے لکھے ہیں. یہ دیکھیں وہ تیزی میں بات کر رہا ہوں نا, تو وہ ناؤن آئے ہوئے اس وقت ایجنٹ ناؤن, تو وہ اس تیزی میں کیا کیا سوری ورب. دیکھیں آپ نے پریشان نہیں ہونا کہ سر ہم نے تو یہ ناؤن پڑھا ہوا, یہی تو چیزیں آپ کو سکھائی جا رہی ہیں. وہ میری زبان پڑھ لیں گے پھسلی, سر. میں نے ہاں میری زبان پھسلی تو فوراً میں نے اصلاح نہیں کر لی کہ نہیں نہیں ناؤن نہیں, یہ ورب کے طور پہ اب میں لکھ رہا ہوں. یہ دیکھیں ورب ایس فارم. جرنیئر, جرنی کرنے والا ایجنٹ ناؤن. جرنیڈ, اس طرح سیز, اس کا پروننسیشن سیز نہیں کہتے, سیز, سیز نہیں, ہی سیز نہیں, ہی سیز, سیز. ہاں ہی سے ہمیں پڑھایا جاتا ہے ہی سیز, میں کہہ رہا ہوں ہی سیز نہیں کہتے اس کو, ہی سیز, ہی سیز. کلیئر ہو گیا. ہاں تو سیر ایجنٹ ناؤن سیڈ, سیڈ یہ irregular verb ہے, اس لیے یہ اپنی یہاں پہ شکل بدل گیا. irregular verb کیا ہوتا ہے, یہ آگے verb کی کیٹیگری میں انشاءاللہ ہمیں سمجھ آنے والی ہیں چیزیں. اسی طرح پے, پیز, فیئر, پیڈ, پیڈ یہ بھی irregular verb ہے, تو اس لیے اپنی شکل اس نے چینج کر لی ہے. نوٹ, ایسے ناؤنز جن کے آخر میں وائے ہو لیکن وائے سے پہلے کوئی واؤل ہو تو وائے اپنی شکل نہیں بدلتا. جو پیچھے بھی میں نے بات بتا دی تھی کہ ناؤن اور ورب دونوں پہ یہ اصول اپلائی ہوتا ہے. اوپر ورب میں کر کے دکھا دیا اور اب میں ناؤن کے لیے کر رہا ہوں, اور پھر ہمارا آج کا لیکچر کلوز ہو جائے گا. ڈیلے, تو یہ دیکھیں وائے سے پہلے کیا آیا ہے, واؤل آ گیا. تو یہ دیکھیں اس وجہ سے وائے نے اپنی شکل ای آئی ای میں اب تبدیل نہیں کی, سمپلی ایس لگایا ہم نے, بلکہ ایس مجھے گرین سے لگانا چاہیے تھا تو میں بھول گیا, چلیں کوئی نہیں. اس طرح جرنی, اب یہ جرنی ناؤن ہے, اوپر ورب تھا, اب وہی لفظ یہاں پہ ناؤن ہے. یہ دیکھیں جرنیز, پلے, پلیز, ڈے, ڈیز, ہے گھاس کی ایک قسم ہے, ہے ہیز. یہ وہ بھی ہے جو ہم کسی کو بلانے کے لیے کہتے ہیں ہائے, یہ وہی سپیلنگ ہے, لیکن ہے کا مطلب گھاس کی ایک قسم ہے, لیکن یہاں پہ جو میں نے لکھا یہ گھاس کی قسم کے بعد, اور میں دونوں جگہ پہ ماشاءاللہ ہیز ہیز ہی لکھ گیا ہوں. ایکچولی ہے اور پھر یہ ایس ہے, گرین میں لکھنا تھا بس کہیں بے دھیانی میں ایس جو ہے وہ گرین میں نہیں لکھا گیا, یا پتہ نہیں میری توجہ کہاں ہوگی. بہرحال یہ ہیز نہیں ہے, یہ ہے, اور اس کا پلورل جو ہے وہ ہیز ہے. یہ غلطی آپ نے نوٹ کر لینی ہے, میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ مجھ سے غلط لکھا گیا, ظاہر ہو جاتی انسان سے, اتنے الفاظ میں نے لکھنے ہوتے ہیں تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے برین, وہ چھوٹی سی سکرین. یہ میں موبائل پہ ایکچولی بناتا ہوں, چونکہ میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا تو میں کمپیوٹر پہ یہ چیزیں پھر اگر کروں, یعنی کہ پاور پوائنٹ وغیرہ میں, تو بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا میرے لیے, بہت ٹائم لگتا ہے ان میں. تو چلیے آپ ان کو میں سلائیڈز بھی شیئر کر دوں گا ابھی تھوڑی دیر میں ان باکس میں, جیسے ایز یوزول کرتا ہوں. ویڈیو بھی شیئر ہو جائے گا, آپ سلائیڈز بھی دیکھیے گا, ویڈیوز بھی دیکھیے گا, اور آئی ہوپ کہ آپ نے انجوائے کیا ہوگا, یا نہیں بھی کیا تو چلو پڑھنا تو ہے ہی نا, انجوائے کریں یا نہ. ہاں جی, تو دی لرنرز اکیڈمی آن لائن کی طرف سے میں آپ کو اللہ حافظ کہتا ہوں. انشاءاللہ پرسوں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی. ہیو اے نائس ویکینڈ, خوش رہیے, سلامت رہیے, اور پرسوں ملاقات کرتے ہیں. اللہ حافظ. تھینک یو. ویلکم.